पूछ लें, कोई मशवरा ले लें, तो वो सब से पहले आपको घाटे का सौदा बताते हैं कि भाई इस तरफ जा। उनकी ख्वाहिश होती है कि ये डूबेगा तो फिर मैं तरूंगा ना, और मेरी गुड्डी बचेगी तब कि जब इसकी गुड्डी डूब जाएगी, ये तबाह हो जाएगा इसका कारोबार, सब कुछ ये जमा पूंजी लुटा बैठेगा तो फिर ही तो मैं चमकूंगा। लेकिन जिनके साथ ताल्लुक़ कायम करने का, ताल्लुक़ रखने का, जिनकी निस्बत इख्तियार करने का, जिनकी सोबत में बैठने का अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया है, वो इतने पाकीज़ा, इतने साफ़ सुथरे मौला कायनात सैयदना अली मुर्तज़ा। मैंने कहा आज आप किसी से मशवरा पूछें तो वो इस डर के मारे सही मशवरा नहीं देता कि अगर ये काम इसने कर लिया तो मैं क्या करूँगा। हज़रत मौला कायनात में यार क्या था निस्बत इख्तियार करने का, ताल्लुक़, संगत, सोबत इख्तियार करने का क्या था। जिनका दिन का आगाज़ भी, जिनकी सुबह का आगाज़ भी अल्लाह के ज़िक्र से, जिनकी रात भी अल्लाह के। मौला कायनात मिंबर पर जलवा फरोज हुए, फरमाया ऐ कायनात के लोगों, मेरे दुनिया से पर्दा फरमाने से पहले पहले जो कुछ पूछना चाहते हो पूछ लो, मैं बता कर दूंगा जो पूछना चाहते हो। अल्लाह अकबर। तो ये है जिनके दिल अल्लाह के जिक्र से आबाद हों और जिनकी पेशानियों को अल्लाह के हुजूर झुकने की आदत हो, लज्जत लग जाए। हमारे यहाँ पंजाबी में कहते हैं फलाना बच्चा खराब हो गया, इसमें पैड़े कम्मा दी लत पै गई। तो मेरे हज़रत साहब फरमाया करते थे, यार तुम जो ये कहते हो, गिले करते हो कि पैड़े कम्मा दी लत पै गई, कहा उसको बाजू पकड़ के मस्जिद ले जा, अल्लाह उसे चंगे कमों की लत लगा देगा। लेकिन हम भी तो कुछ नहीं ना करते, हमारा भी दिल ये होता है कि सारा कुछ बनिया बनाया मिल जाए, हमें कुछ करना ना पड़े। हज़रत फरमाया करते थे नहीं, तो जो ये कह रहे हैं अपने दोस्त के बारे में, अपने पुत्र के बारे में, अपने भाई के बारे में कि भाई यार बड़ी पैड़े कम्मा की लत लग गई, तो कहा थोड़ा वक्त सर्व करना उस पर जी, अपने माल में से कुछ माल सर्व करना उस पर। कभी उसको अपने साथ दावत पर लेके जा, कभी उसको घर बुला, खाना खिला, उसके दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर। जब वो तुझसे मोहब्बत करने लग जाए तो फिर बाजू पकड़ कहा, देख मैं नमाज पढ़ता हूँ, चल तेरी पेशानी भी अल्लाह के हुजूर झुकनी चाहिए। फिर ये कहने की नौबत नहीं आएगी कि साड़ा मुंडा खराब हो गया, पैड़े कमर की लत पै गई। कहा तुम उसे पकड़कर मस्जिद ले जाओ, अल्लाह उसे अच्छे कामों की आदत डाल देगा। लेकिन कुछ तुम भी तो करो ना। हुजूर ने फरमाया देखो हर बंदा जवाबदेह होगा अल्लाह की बारगाह में, बाप औलाद के हवाले से, और माँ अपने बच्चों के हवाले से, शौहर अपनी बीवी के हवाले से, बीवी अपने शौहर के हवाले से। फरमाया हर बंदे से सवाल किया जाएगा उसके मातहत से मुताल्लिक कि बता तूने इसकी अच्छी तरबियत के लिए, अच्छे किरदार के लिए क्या मेहनत की। फरमाया हर संगी से संगी के बारे में पूछा जाएगा कि बता ये तेरे पास दिन में 4-4, 5-5 घंटा बैठा करता था, तेरे पास बैठकर इसने अपनी जुबान गंदी करना सीखी या अपनी जुबान से रब का कुरान पढ़ना सीखा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ये हुक्म देता है कि हम ऐसे लोगों की सोबत इख्तियार करें जिनकी सुबह भी अल्लाह के ज़िक्र से, जिनकी रातें भी। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, कुर्बान जाए। और हज़रत सैयदना इमाम गज़ाली, प्यार से कहें सुभान अल्लाह। मेरा दिल चाह रहा है मैं आपको उनका एक कौल सुना दूँ। उनकी को मजलिस में आ गया मुरीद, उनका शागिर्द आ गया, तो कहने लगा हज़रत जी मैं किसी से ताल्लुक़ कायम करूं तो कैसा बंदा चुनूं जिससे ताल्लुक़ रखूं, कैसा बंदा होना चाहिए जिससे मैं अपनी यारी निभाऊं, जिसके साथ मैं संगत इख्तियार करूं, सोबत इख्तियार करूं। हज़रत सैयदना इमाम मोहम्मद बिन मोहम्मद अल गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इरशाद फरमाया हर बंदे के साथ कर ले, लेकिन सिर्फ 4 बंदे ना करी, हर बंदे के साथ कर ले। कायनात में जितनी अल्लाह की मखलूक है हर बंदे के साथ ताल्लुक़ रख, हर बंदे के साथ रिश्ता रख, इसलिए कि तू मुस्तफ़ा के दीन का मुबल्लिग है। तेरे फ़राइज़ में से, तेरी बंदगी के फ़राइज़ में से सबसे बड़ा फ़र्ज़ ये है। हुज़ूर ने खुतबा हज्जतुल विदा के मौका पर इरशाद फरमाया था, बल्लिगू अन्नी वलो आया, कहा मैं अपनी उम्मत के लोगों से कहता हूँ गाफिल ना हो जाना, मुझसे लेकर पहुँचा दो बाद वालों तक, अगरचे एक आयत ही क्यों ना हो। कहा इसलिए तू कायनात के हर बंदे से ताल्लुक़ रख,
اس لیے کہ تیرے فرائض میں سے سب سے بڑا فرض یہ ہے کہ تو دین محمدی کا مبلغ ہے، اور تجھے مبلغ کسی ادارے نے، کسی انسٹیٹیوٹ نے نہیں بنایا، بلکہ تجھے مبلغ تاجدار کائنات نے خود بنایا ہے۔ حضور نے مخاطب ہو کر فرمایا تھا بلغوا انی ولو آیا، کہا مجھ سے لے کر پہنچا دو میرے بات والوں تک، اگرچہ ایک ہی آیت کیوں نہ ہو۔ تو فرمایا کائنات میں جتنی اللہ کی مخلوق ہے ہر کسی سے تعلق رکھ، لیکن سن میری نصیحت یاد رکھ، 4 بندوں سے تعلق نہ رکھی۔ کتنے لوگوں سے؟ اللہ اکبر۔ فرمایا سب سے پہلا ایسے بندے سے تعلق نہ رکھی جس کی پیشانی اللہ کے حضور نہ جھکتی ہو۔ سبحان اللہ کہے نظر ہے، گل ہو کی تو نہیں ہو گئی؟ فرمایا ایسے بندے سے تعلق نہ رکھی جو متقی و پرہیزگار نہ ہو۔ تو نے اگر تعلق رکھنا ہے تو رکھ، لیکن متقی و پرہیزگار چن کے۔ تقوی کا معنی ہوتا ہے اللہ سے ڈرنے والا، اور پرہیزگار کہتے ہیں اپنی پیشانی اللہ کے حضور جھکانے والے کو۔ فرمایا جو متقی و پرہیزگار ہو اس سے تعلق رکھ، جس کا عقیدہ اور عمل ٹھیک نہیں اس سے تعلق بولیے نہ رکھ۔ پہلا فرمایا متقی و پرہیزگار سے تعلق رکھ۔ دوسرا فرمایا بے وقوف سے تعلق نہ رکھیں، جب بھی تعلق رکھنا ہو عقل مند اور دانا سے رکھی جا کر، اس لیے کہ بے وقوف آدمی اپنی طرف سے محبت ہی کر رہا ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھار اگلے کا گھر ہی اجاڑ دیتا ہے۔ وہ اپنی طرف سے سوچ رہا ہوتا ہے کہ میری یہ بات کرنے میں شاید اس کے لیے عزت ہے، لیکن وہ اگلے کا گھر اجاڑ دیتا ہے، اور سب کچھ ایک لمحہ گزرنے سے پہلے وہ خاک میں ملا دیتے ہیں۔ تو کہا دوسرا جس سے تعلق رکھنا ہے وہ بندہ تلاش کرنے کے لیے عقل مند تلاش کریں، بے وقوف تلاش نہ کریں۔ اور تیسرا فرمایا جس سے تعلق رکھنا ہے سن وہ سخی ہونا چاہیے، کنجوس نہ ہو۔ وہ کسی نے پوچھا تھا کہ سارا دن ایتھے بیٹھے رہندے ہو، آ کے حضرت کی دیندے نے تانوں؟ آخر جی حضرت دعا دیندے نے سانوں، اور چاہ نہیں دیندے بس دعا دیندے نے، محبت میں اور کچھ نہیں دیتے بس دعا دیتے ہیں۔ تو کہا کنجوس نہ ہو، اس لیے کہ کنجوس اللہ کی بارگاہ سے دور ہوتا ہے۔ اور میرے حضور نے فرمایا تھا جس کا دسترخوان وسیع ہے، جتنا جس کا دسترخوان وسیع ہے اتنا ہی وہ اللہ کی بارگاہ کے قریب ہے۔ تو فرمایا کنجوس سے تعلق نہ رکھی، سخی سے تعلق رکھی۔ اور چوتھی بات فرمایا وہ لالچی نہ ہو، کمینہ پن نہ ہو اس کی طبیعت میں، کہ جو چیز دیکھے کہا یار میں نہیں دے دیندا جی، کہنے دے لئی گھڑی، آخر میں نہیں دے گھڑی پائی ہوئی جناب نے بڑی سونی، میں نہیں دے دیں دے، واسکٹ پائی جناب میں نہیں دے دیں دے۔ کہا وہ لالچی نہ ہو، اس لیے کہ لالچی بندہ بارگاہ خدا کا مقرب نہیں ہوتا۔ جس کے دل میں سخاوت ہو فرمایا وہ اللہ کی بارگاہ کے بھی قریب ہوتا ہے، رسول اللہ کی بارگاہ کے بھی قریب ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ وہ جب 4 باتیں بتا دی نا تو وہ کہنے لگا حضرت جی پھر رکھیں کیسے؟ پہلی بات آپ نے کی کہ وہ بندہ سخی ہو، پہلی بات بھی متقی ہو پرہیزگار ہو، دوسری بات یہ کہ بندہ سخی ہو، تیسری بات یہ کہ لالچی نہ ہو، چوتھی بات یہ کہ بے وقوف نہ ہو، عقل مند ہو۔ تو حضور اگر ایسا بندہ مل جائے تو پھر اسے تعلق رکھیں، کس لیے رکھیں؟ کہا اس لیے رکھ کے اللہ کی رضا کے لیے، اس سے تعلق رکھوں گا میرا رب راضی ہو جائے گا۔ اللہ